बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके और आप लेटेस्ट अपडेट से मुस्तफीद हो सके। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि कराची में 24 घंटे गुजरने के बावजूद, कराची और हैदराबाद के बल्कि 48 घंटे गुजरने के बावजूद हैदराबाद और कराची के अभी तक बलदियाती इंतखाबात के रिजल्ट नहीं आ सके। तो इस मामला पर हम तफसील के साथ बात करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि आपको ये नई जो एक चल रही है प्लानिंग, इससे आप बाखबर हो सके। तो ये एक नया एक्सपेरिमेंट किया गया है कराची में ताकि ये हरबा जनरल इलेक्शन में भी दोहराया जा सके। लेकिन मैं समझता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अच्छा किया है इस कौम के साथ, क्योंकि कौमें जब उठ खड़ी होती हैं तो अल्लाह ताला भी मदद करता है। वो सोई हुई कौमों की, अपने फराइज से गाफिल कौमों की मालिके कुन फयाकून मदद नहीं करता। जैसे ही पाकिस्तान में रजीम चेंज हुआ और हैंडलर ने इम्पोर्टेड को कौम पर मसलत किया तो फिर कौम उठ खड़ी हुई और फिर हैंडलर और इम्पोर्टेड की हर हरकत के सामने शीशा पिलाई दीवार बनी कौम भी। और जो कह लें कि बाज मीर सहाफ़ी हैं, बल्कि हर बाज मीर तबका, चाहे वो जुडिशरी से है, किसी भी तलक है उसका, तो वो एक शीशा पिलाई दीवार की तरह जो है ना खड़ा हुआ। बल्कि इवन हमारे एक्स मैन सर्विस जो फौज के एस्टेब्लिशमेंट के रिटायर्ड फौजी अफसरान की तंजीम है, वो भी पूरी तरह डट कर इमरान खान के साथ खड़ी हुई। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ऐसी कौम की मदद क्यों ना करे। और यकीनन वो तब तक किसी कौम की मदद नहीं करता जब तक वो अपना हक लेने के लिए खुद ना उठ खड़ी। तो ये इन्होंने कबल वक्त एक एक्सपेरिमेंट किया और पिट गए। कौम खबरदार होगी कि कच्चे के डाकू यही करने जा रहे हैं आगे जनरल इलेक्शन में। ये दोहराने से कबल इस एक्सपेरिमेंट के मंसूबा साथ बेनकाब हो गए हैं कि कैसे इलेक्शन कमीशन और इम्पोर्टेड गवर्नमेंट और अभी इनके जो है ना चंद हैंडलर जो आहनी हाथ, नादीदा हाथ अभी बाकी हैं, वो भी बेनकाब हो जाएंगे कि इनके पीछे अब और कौन कौम के साथ खेलने की कोशिश कर रहा है। तो अब तमाम अदारों को अपना हकीकी और आईनी रोल प्ले करना होगा, वगरना होगा क्या कि फिर कौम खुद अपना हक लेने के लिए उठ खड़ी होगी। सिंध हाई कोर्ट को इस पर एक्शन लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को इस बदतरीन धांधली पर नोट्स लेना चाहिए। पीटीआई के रहनुमाओं ने भी ये इलेक्शन का जो रिजल्ट है वो कह दिया है कि हम कबूल नहीं करते, हमें किसी सूरत ये रिजल्ट कबूल नहीं है। ये खुलम खुला धांधली है और पाकिस्तानी अवाम के वोट पर अगर ऐसे ही डाके पड़ते रहेंगे और आईनी अदारे खामोश तमाशाई बनकर तकते रहेंगे, बलदियाती इलेक्शन में कभी भी रिजल्ट लेट नहीं होते। ये लेट से लेट भी गए, रात 10 बजे तक, हद 12 बजे तक ये सरकारी रिजल्ट जारी हो जाते हैं और जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर के रिजल्ट हैं वो तो शाम 5-6 बजे ही जारी हो जाते हैं। लेकिन यहाँ 48 घंटे गुजर गए हैं इलेक्शन हुए को और वो वक्त गुजरे को जब रिजल्ट आ जाना चाहिए था उसको भी 24 घंटे गुजर गए हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं जारी हुए। अगर अवाम के हक पर चोर डाकू ऐसे ही डाके डालते रहे और अदारों ने नोट्स ना लिया तो क्या होगा। फिर मुल्क इंतशार की तरफ जाते हैं, खाना जंगी की तरफ चले जाते हैं हर चीज की, क्योंकि एक हद होती है और जब हद क्रॉस हो जाए तो फिर इनकलाब आते हैं। और वो फिर इनकलाब जो
ہے ایسے لوگوں کو خش و خاشاک کی طرح بہا لے جاتے ہیں۔ عوام کے صبر کی ریڈ لائن کراس ہو گئی ہے، اور حقیقی جو ریڈ لائن ہے وہ عوام کے صبر کی ریڈ لائن ہے، اور یہ 70 سال سے تو کراس ہو ہی رہی تھی، لیکن ان 8 ماہ میں جو عوام کے صبر کی ریڈ لائن کراس ہوئی ہے وہ پاکستانی تاریخ میں جو ہے نا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی کہ 70 سالوں سے پاکستانی قوم کے ساتھ اتنا کھلواڑ نہیں ہوا۔ کھلواڑ تو 70 سالوں سے ہو رہا ہے، لیکن جتنا ان 8 ماہ میں پاکستانی قوم کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے۔ اور پہلے تو مسلسل 15 سال سے سندھ پر قبضہ جمائے رکھنے والوں نے کراچی، جو کبھی روشنیوں کا شہر ہوا کرتا تھا، کچرا کنڈی کے شہر میں تبدیل کر دیا۔ سڑکیں گڑھوں کا منظر پیش کرتی ہیں، اہل کراچی کھٹارا بسوں پر سفر کرنے پر مجبور ہیں، گندا پانی پینے پر مجبور ہیں، گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ اندرون سندھ کی حالت تو اس سے بھی ابتر ہے۔ سکول، ڈسپینسریاں، ہاسپٹل معاشی فارموں میں تبدیل ہیں۔ ایسے بے غیرت، بے حس اور ذلیل اور کمینے حکمران اس قوم پر مسلط ہوئے ہیں، اور اسی پر بس نہیں تھا کہ دوبارہ سے پھر یہ سب ڈاکوؤں، چوروں اور غداروں کو اکٹھے کر کے وفاق پر مسلط کر دیا گیا، اور یہ وہی چوروں اور ڈاکوؤں کا گروہ جو 1971 میں 1971 میں بنگلہ دیش بننے کا سبب بنے تھے۔ امپورٹڈ اور ہینڈلر نے پورے ملک کو کنگلا دیش میں اب تبدیل کر دیا ہے۔ آئین اور قانون کی حکمرانی نافذ نہ کی گئی تو اور چوروں اور ڈاکوؤں کو عدالتیں ایسے ہی ریلیف دیتی رہی، تو بالآخر عوام جب بغیر کسی لیڈر کے نکلتی ہے تو نہ ایسے حکمران بچتے ہیں، نہ ان کے تحفظ دینے والی افسر شاہی بچتی ہے۔ تو اب بھی وقت ہے، خدارہ ہر ادارہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے انصاف پر مبنی فیصلے کرے، نہیں تو پھر جس نہج پر یہ قوم پہنچ چکی ہے تو اب کہہ لیں کہ اگر پیچھے گڑا ہے نا تو پھر آگے جو ہے نا عوام کے سامنے کچھ نہیں ہے۔ اگر وہ بیٹھ جاتی ہے تو وہ ایک گہری کھائی اور گہرے کنویں میں گرتی ہے، اور خاموش رہتی ہے تو یہ قوم غرق ہوتی ہے۔ اب قوم کے لیے ایک ہی ہے کہ یا تو وہ پھر اس آگ میں کود جائے جو یہ آگ سب حلقوں نے مل کر جلائی ہے، لیکن اگر وہ اس کو خود سے ٹھیک نہ کیا گیا، اگر ہر ادارے نے اپنی آئینی ذمہ داری نہ نبھائی تو قوم پھر اب اس آگ میں کودنے سے گریز نہیں کرے گی، اور قوم پھر اگر اس آگ میں کود گئی تو پھر یہ آگ جلانے والے جو سب ہیں وہ بھی جل جائیں گے۔ حالیہ مثال آپ کے سامنے سری لنکا کی ہے، اگر ماضی قدیم کی مثالیں لینی ہے تو پھر دیگر ملکوں کے انقلابات کی تاریخ پڑھ لے کہ جب قوم اس نہج پر پہنچ جاتی ہے تو پھر اس کی کوئی بھی قیادت نہ کرے تو پھر وہ بغیر کسی قیادت کے نکلتی ہے، اور بغیر قیادت کے نکلی ہوئی بپری ہوئی قوم کو کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ خدارہ پاکستان کے حال پر اور اس قوم کے حال پر رحم کیا جائے، مزید کوئی نئے ایکسپیریمنٹ کرنے سے گریز کیا جائے، اور پاکستان میں ہر ادارہ آزاد انتخابات کا انعقاد یقینی بنائے، ورنہ نہ الیکشن کمیشن بچے گا اور نہ ہی وہ کہہ لیں کہ یہ ایسے حکمران بچیں گے، اور نہ ہی ان کو لانے والے جو آنی ہاتھ ہیں وہ بچیں گے، اور نہ ہی جو مقرر سٹاف ہوتا ہے وہ بچے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔